बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अजीज़ दोस्तों, यूट्यूब चैनल माई सीक्रेट डायरी उर्दू में खुश आमदीद। दोस्तों, आज 3 अक्टूबर 2022 का सन चल रहा है और आज दिन है मंडे का दिन है, यानी सोमवार का दिन है और 3 तारीख है अक्टूबर की 2022 में। आज की वीडियो में भी थाई लॉटरी आने वाले ड्रा जो कि 16 तारीख को यानी 16 अक्टूबर को हेल्ड होगा, उसके लिए हमने ये आपके साथ हिसाब शेयर करना है। अजीज़ दोस्तों, इससे कबल आपके सामने गुज़िश्ता थाई लॉटरी जो कि यकम को ड्रा हुआ था, उसके लिए ये वीडियो बनाकर आपकी खिदमत में पेश की थी और फर्स्ट का हिसाब था ये 92-94 सबका विनिंग नंबर थे और इसमें से ओपन क्लोज ये मैंने निकाल कर रखे थे, आपके साथ शेयर किए थे अजीज़ों। और ये नीचे वाली सतर में मैंने अर्ज़ की थी कि ये फिगर होगा और ऊपर क्लोज होगा, तो यहाँ से 4 और ऊपर से 8, यानी क्लोज में 8 और फिगर में 4 मिल के 48 का ये नंबर विन हुआ। और यहाँ पे अजीज़ों मैंने आपके लिए ये कुछ नंबर निकाल कर रखे थे, 3 नंबर 4 और 68, 58 और 48 को प्रायोरिटी पे रखा था और 67 और 38 को लो प्राइस पे रखा था। और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ से 48 का नंबर भी विन हुआ फर्स्ट के लिए, और सेकंड के लिए अजीज दोस्तों इसी पॉकेट में से 3 नंबर सेकंड भी विन हुए, यानी 08 का नंबर विन हुआ, 51 का नंबर भी विन हुआ और इसी तरह से एक और नंबर भी इसी में से विन हुआ। तो अल्हम्दुलिल्लाह फर्स्ट और 3 सेकंड के साथ ये ड्रा जो गुजरा थाई लॉटरी का यकम को। अब दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ 16 तारीख को होने वाला ये ड्रा लेकर अजीज़ दोस्तों। और यहाँ पे उसी तरह से 94/48, अब चूँकि हमने 48 विन किया तो अब 94 के साथ 48 इसी तरह बिलतरतीब लगाकर ये दोनों सबका नंबर तो आगे चलेंगे। हिसाब यहाँ से मैंने ख़त्म कर दिया है ताकि आप दोस्तों को ज़्यादा ट्रबल ना हो, ज़हमत ना हो, वरना इसके अंदर अजीज़ दोस्तों एक हिसाब होता है 14 तरकीबों का, जैसा कि आपने रीतमों वगैरह के तरीके में देखा होगा। और उसके आखिर पे जब ये फाइनल सतरें बनती हैं जो मैंने यहाँ पे बना के रख दी हैं, तो इसके अंदर जो बकाया जितना भी तफसीलात हैं वो सारी मैंने यहाँ से हज़फ करके सिर्फ फाइनल चीज़ें ही आपके साथ शेयर की हैं। अगर कोई दोस्त उस बारे में जानना चाहे तो वो पर्सनल तौर पर भी बात कर सकता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नीचे वाली इस सतर में अजीज़ो फिगर का अदद मौजूद है और ऊपर वाली इस सतर में क्लोज का अदद मौजूद है, यानी 7, 8, 9, 0, 2 ये फिगर हो सकते हैं और 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3 में से कोई एक अदद क्लोज भी हो सकता है। अब आप कहेंगे कि इस तरह से ये तो बहुत ज़्यादा बन गए और ये टोटल हैं जो बने हैं अजीज़ो। और यहाँ पे मैंने यही सतर ऊपर दोबारा लिख दी है, ये जो सतर थी फाइनल सतर, ठीक है जी, ये इसकी फाइनल सतर है। इसी सतर को यहाँ पे जब हमने नंबरों में कन्वर्ट किया, नीचे वाला नंबर ऊपर वाले नंबर के साथ मिलाकर 74, 75, 76, 77, 78, 72 और 73 इसी तरह से इसको मिलाया, फिर 8 को मिलाया, फिर 9 को मिलाया, फिर 0 को, 2 को इसी तरह से, और फिर ऊपर वाली इस सतर को एक मरतबा इस तरह दाई में करना होता है अजीज दोस्तों, यानी इसके साथ 0 लगा के 40, फिर 50, फिर 60, फिर 70, फिर 80, फिर 20, फिर 30, फिर इसको एक मरतबा उल्ट भी करना होता है और ये 03, 02, 08, 07, 06, 05 और 04। अब देखना ये है कि ये जो 04, 05 वगैरह की ये सतर है, ये पूरी की पूरी सतर यहाँ पे मौजूद है ऊपर वाली इस पॉकेट के अंदर। तो यहाँ से इस पूरी सतर को आपने इस तरह ख़त्म कर देना है क्योंकि ये ऑलरेडी पहले से मौजूद है। जो अदाद पहले से डब्बी के अंदर मौजूद हों या ऊपर वाली इस सतर में से दाई में से हों या इसमें से हों, वो यहाँ से ख़त्म कर दें। डबल ज़ीरो आपको हर बार अपने हिसाब में रखना होगा, चाहे वो सतरों से बने या ना बने, वो इसके साथ हमेशा कायम रहेगा।
اب جو باقی نمبر بچے ہیں عزیز دوستو، انہی باقی نمبروں میں سے آنے والے ڈرا تھائی لاٹری کے لیے ایک فرسٹ اور کم سے کم 3 سیکنڈ انشاءاللہ تعالی اسی کے اندر سے ون ہو کر جائیں گے۔ اس کے علاوہ عزیز دوستو سابقہ ڈرا کے طور اس کے علاوہ عزیز دوستو سابقہ ڈرا کے لیے ہم نے آپ کے ساتھ سیکنڈ کے لیے بھی کچھ پاکٹیں شیئر کی تھی، وہاں سے بھی 3 سیکنڈ کی فورکاسٹیں ون ہوئی ہیں، اور جن دوستوں نے اس پر تھوڑی محنت کی تھی وہ سب جان گئے تھے، سمجھ گئے تھے، اور انہوں نے بیک کے نمبر لگا کے وہاں سے وکٹری حاصل کی ہے۔ انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی وہ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا اس ڈرا کے لیے بھی، لیکن یہاں پہ صرف فرسٹ کا حساب ہے عزیزو، اور یہ فرسٹ کے لیے بیان کر رہا ہوں۔ جب آپ فرسٹ نمبر پلے کرنا چاہیں گے تھائی لاٹری کے لیے تو آپ کو ان نمبروں میں سے کوئی نمبر خریدنا ہوگا جو کہ فرسٹ کے طور پہ آئے گا۔ اگر آپ مزید اس پر ایکسپیریمنٹ کرنا چاہیں تو کوڈ استعمال کریں اور نمبروں کو کم کر لیں، جیسا کہ سابقہ ویڈیو میں آپ نے دیکھا ہوگا عزیزو، یہاں پہ میں نے کوڈ استعمال کیا تھا اور کوڈ استعمال کر کے یہ نمبر نکالے تھے۔ آپ بھی یہ کوڈ میں نے لکھ دیا ہے، یہاں سے آپ کوڈ استعمال کر سکتے ہیں، نیچے سے اوپر کی طرف یا اوپر سے نیچے کی طرف، یعنی اسی طرح سے ورٹیکالی کوڈ چلتے ہیں۔ اس طرح سے نمبر اس بار نیچے سے آئے گا، یعنی کوڈ سے چلے گا، اوپر سے نمبر نہیں چلے گا۔ اور عزیز دوستو اسی پاکٹ میں سے انشاءاللہ تعالی تھائی لاٹری آنے والے کے ڈرا کے لیے ایک فرسٹ اور 3 سیکنڈ ون ہو کر جائیں گے۔ اگر آپ اس پر ایکسپیریمنٹ کرنا چاہیں، محنت کرنا چاہیں خود اور کوڈ استعمال کر کے دیکھنا چاہیں عزیزو، تو اس کو اس طرح سے آپ نے استعمال کرنا ہے، یعنی کیلکولیٹر پہ آپ نے لکھنا ہے نیچے سے اوپر کی طرف 23 یعنی 23، اور اس کو 16 اور 65 کے ساتھ آپ نے جذریں لگانی ہیں، یعنی 3 لکھ کے آگے 16 لکھیں، پھر جذر کا بٹن دبائیں۔ تو یہاں پہ کیلکولیٹر پہ عزیز دوستو یہ 42 کا نمبر آپ کے سامنے شو ہو رہا ہے، 42۔ لیکن یہاں پہ ایک چیز یاد رکھیں عزیزو، یا اس ڈرا میں جو بھی نمبر کیلکولیٹر پر شو ہوگا، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ 42 شو ہوا، مثلا ایک جذر اور لگا لیتے ہیں، اس کو 57 کریں 57، اور اس کو 65 کے ساتھ جوڑ لگائیں، یعنی 57 65 لکھیں کیلکولیٹر پر اور جذر کا بٹن دبائیں، تو ہمارے سامنے کچھ اس طرح سے نمبر آ رہا ہے، یعنی 79.92۔ تو یہ 72 کا نمبر شو ہو رہا ہے کیلکولیٹر پر، لیکن اگر یہ وکٹری میں آ جاتا ہے نمبر 72 نمبر ون ہوتا ہے تو عزیز دوستو یہ 27 ہو کر ون ہوگا، نہ کہ 72، یعنی نمبر الٹا ون ہوگا اور ڈبی میں یہ سیدھا ہوئے گا، اسی طرح سے جس طرح سے یہ پاکٹ بنی ہوئی ہے اسی طرح سے آئے گا۔ لیکن کیلکولیٹر پہ جب آپ کوڈ استعمال کریں گے تو کوڈ سے جو نمبر نکلے گا وہ آپ کو الٹا پلے کر کے رکھنا ہوگا اور یہاں سے اس کو اسی طرح سے دیکھنا ہوگا، یعنی آپ کے سامنے کیلکولیٹر پر یہ 72 نکلا عزیز دوستو، تو یہاں پہ ڈبی کے اندر 72 بھی موجود ہے اور 27 بھی موجود ہے، لیکن ون 27 ہوگا اگر یہ چلتا ہے۔ تو اسی طرح سے فرض کریں اس کو ہم نے کنورٹ کر لیتے ہیں، اس کو آپ 28 میں، تو 28 یعنی 2 یہی رکھیں اور 3 کو کنورٹ کریں، 28 کریں، 28 65 کر کے اگر آپ جذر لگائیں گے تو آپ کے سامنے 52 کا نمبر یعنی 52 آئے گا، 52 کا نمبر، تو 52 یہاں پہ آپ دیکھیں پاکٹ کے اندر موجود نہیں ہے، لیکن 25 موجود ہے عزیزو، اور یہ 25 قابل ون نمبر ہے، یعنی کہ اس حساب سے اگر کیلکولیٹر پہ 52 شو ہو رہا ہے تو آپ اس کو کنورٹ کر کے یعنی الٹا کر کے 25 کر لیں گے، تب انشاءاللہ تعالی وہ اوریجنل نمبر ہوگا اور وکٹری پر پورا اترے گا۔ امید ہے یہ ویڈیو بھی آپ کے لیے اہم اور انفارمیٹیو ہوگی، اس کو تھوڑا سا سمجھ لیں عزیز دوستو۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اس کی مکمل اور مزید ڈیٹیل آپ سے شیئر کریں گے، اسی طرح سینٹر لاسٹ بھی اس بار آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے گا۔ یہاں پہ میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ یہ جو فائنل سطریں لکھی ہیں عزیز دوستو اور جو کوڈ وغیرہ لکھا ہے اور جو ڈبی بنائی ہے یہ بالکل اوریجنل ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی 2 نمبری یا کوئی چیز میں نے چھپائی نہیں ہے، نہ ہی کوئی چیز میں نے ادھر ادھر ہائڈ کی ہے۔
ये जो आपके सामने 5 अदद हैं, इन्हीं 5 में से इंशाल्लाह ताला आने वाला फिगर आएगा और इन्हीं अदाद में से आने वाला क्लोज आएगा और यही वो पॉकेट है जिसमें से आने वाला नंबर इसी तरह से सीधा विन होगा। अगर आप मज़ीद कम करना चाहें नंबरों को तो फिर कोड इस्तेमाल करें और कोड के साथ कम नंबर कर लें। तो आज की वीडियो बस यहीं तक अजीज दोस्तों। अगर किसी दोस्त को कोई तफसील जानना हो, कोई डिटेल जानना हो या हमारे साथ रब्ता करना चाहता हो तो मेहरबानी फरमा कर हमारे इस व्हाट्सएप नंबर पे व्हाट्सएप कॉल करें। यहाँ पे एक गुजारिश और करता चलूँ अजीज दोस्तों, मेहरबानी फरमा कर शाम 5 बजे से लेकर 9 बजे तक कॉल ना किया करें, इज्तनाब फरमाएं, क्योंकि वो बिजी वक्त होता है, मैं फारग नहीं होता उस वक्त। दूसरी गुजारिश ये है अजीज़ों के डायरेक्ट कॉल से इज्तनाब किया करें, सिर्फ ख़ास और अहम ज़रूरत के लिए ही डायरेक्ट कॉल किया करें, वरना व्हाट्सएप इस्तेमाल किया करें। उम्मीद है आप अहबाब के लिए ये मेहनत भी इंशाअल्लाह ताला बेहतरीन साबित होगी और दुआ है कि अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, सदा हंसते मुस्कुराते रहो और सदा अल्लाह तबारक व ताला आपको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। इजाज़त फरमाएं अजीज़ों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।